आवारा कुत्तों की भरमार, कराची वालों का जीना मुहाल। गडाफ में आवारा कुत्तों का हमला, 8 अफराद को काट लिया। जख्मियों में 3 खवातीन और 5 बच्चे शामिल। गडाफ अस्पताल मुंतकिल। असिस्टेंट कमिश्नर शाह मुरीद का नोटिस, मुतासर अफराद को फौरी वैक्सीन फराहम कर दी गई। महंगाई के सताए अवाम के लिए बड़ी खुशखबरी, अगले 6 महीने गैस की कीमतें नहीं बढ़ाई जाएंगी। कौमी असम्बली की कामा कमेटी इजलास में वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक की ब्रीफिंग। बोले, कतर से इजाफी LNG कार्गो आलमी मंडी में मुंतकिल करने का मुआहिदा हो गया। गैस सेक्टर में गर्दिशी कर्ज का इजाफा रुक गया। नया कर्जा पैदा नहीं हो रहा। गैस फराहमी के औकात सुबह 5 से रात 10 बजे तक बढ़ाने का ऐलान। शहर की हर गली पक्की होगी, हर मोहल्ला रोशन होगा। पीपल्स पार्टी ने तरक्याती कामों के लिए 45 अरब रुपए से जायद मुख्तस कर दिए। शहर में 799 तरक्याती स्कीमों पर काम जल्द शुरू करने का फैसला। कामों के म्यार का जायजा लेने के लिए कमेटी तश्कील। इस साल 799 स्कीमें मंजूर हो चुकी कराची शहर के लिए। 45 अरब रुपए कराची शहर में तरक्याती कामों पर खर्च किए जाएंगे, जिसमें मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, अंडर बाईपास हैं, रोड्स हैं, पानी का है और बहुत सी स्कीमें हैं जो इस साल कंप्लीट होने जा रही हैं। मसाइल हल नहीं होते, सरकारी महकमे बात नहीं सुनते तो शिकायत करें सूबाई मुहतसिब से, आपका मसला फौरी हल होगा। बात सुनी जाएगी। एक साल में 25,000 से ज्यादा शिकायत, 12,000 से ज्यादा पर फैसला सुनाया गया। अवाम की सहूलत के लिए कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम भी तैयार। सूबाई मुहतसिब सुहेल राजपूत जल्द इफ्तिताह करेंगे। शहरियों के लिए ऑनलाइन शिकायत दर्ज करवाने की भी सहूलत होगी। महकमे स्कूल तालीम के मुलाजमीन को तरक्कियां देने का फैसला। ग्रेड 1 से 4 तक के मुलाजमीन को अगले ग्रेड में तरक्की मिलेगी। महकमा स्कूल तालीम ने मुलाजमीन की सीनियरिटी लिस्टें मंगवाली। डायरेक्टर्स, डिस्ट्रिक्ट अफसरान, प्रिंसिपल्स और हेडमास्टर्स को खत भेजा गया। तरक्कियों के बाद खाली आसामियों पर भर्ती की जाएगी। मेट्रोपॉलिटन और टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मुलाजमीन को तनख्वाहों और पेंशन की अदायगी में ताखीर। महकमा बल्दियात का नोटिस, मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के म्यूनसिपल कमिश्नर को खत। 7 टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के म्यूनसिपल कमिश्नर्स को भी खत लिख दिया गया। खत रीजनल डायरेक्टर बल्दियात मोहम्मद रमजान पठान के दस्तखत से जारी किया गया। हुकूमत का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुकम्मल प्रोटोकॉल देने का फैसला। सुहेल आफरीदी की दौरा सिंध में मुकम्मल सिक्योरिटी दी जाएगी। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने सुहेल आफरीदी को ज़ोहराने की दावत दे दी। वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह का वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी से राब्ता। सुहेल आफरीदी 9 जनवरी को कराची पहुंचेंगे। PTI ने कराची में 11 जनवरी को जलसे के लिए इजाज़त मांग ली। पुरअमन जलसा और ज़ाब्ते अखलाक पर अमल दरामद की यकीन दहानी कराई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात में स्पीकर सिंध असम्बली ओवैस कादिर शाह की पार्लिमानी उमूर पर बातचीत। सेनेटर शहरी रहमान का सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अरकान सिंध असम्बली इम्तियाज शेख और शेर मोहम्मद मुगीरी, फयाज भट्ट की भी मुलाकात। अपने हलकों के मसाइल और उनके हल से मुतालिक इक़दामात से आगाह किया। रेलवे लाइन टेढ़ी, ऊपर से सड़क भी बदहाल। मलीर हॉल्ट रेलवे फाटक मौत की वादी बन गया। आए रोज हादसात से शहरी जख्मी होने लगे। तामीर 7 माह बाद भी मुकम्मल ना हो सकी। शहरी अपनी मददात के तहत गड्ढे पुर करने लगे। हजारों नहीं लाखों गाड़ियां गुजरती हैं, लेकिन अफसोस का मुकाम है कि इस जगह पे, इस ट्रैक पे कोई भी नजर नहीं डालता। आप जहां पे खड़े हैं यहाँ गड्ढे हैं और आए दिन ट्रैफिक एक तो जाम होती है और इसके अलावा जो है वो अपने एक्सीडेंट भी होते रहते हैं। महकमा स्कूल तालीम में STR पॉलिसी पर अमल दरामद। मुकामी सतह पर 4,531 असातिज़ा की तैनातियाँ कर दी गई। कराची समेत सिंध भर में हर 40 तलबा पर एक टीचर तैनात। महकमा स्कूल तालीम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। प्राइवेट स्कूल्स ने 9 जनवरी को हड़ताल की कॉल वापस ले ली। वज़ीर तालीम सिंध, ग्रैंड अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के वफ़द की मुलाकात। सरदार शाह से तलबा की फ्री शिप डाटा की तस्दीक के तरीक़ेकार पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। एंटी करप्शन की तस्दीक के मरबूत तरीक़ेकार पर इत्तफ़ाक़। सरदार शाह के मसाइल और मुश्किलात हल करने की यकीन दहानी।
سندھ فلڈ ایمرجنسی ریہیبلیٹیشن منصوبات تسلی بخش قرار، انفراسٹرکچر بحالی کے ذریعے 702 ملین سے زائد افراد مستفید ہوئے۔ سینئر وزیر شجل انعام میمن بولے، منصوبہ متاثرہ علاقوں میں بنیادی سہولیات کی بحالی کا باعث بنا۔ ووٹ کمائیں گے تو پاکستان بھی کمائے گا، وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار کا تقریب سے خطاب۔ چیئرمین ٹینڈرز ایسوسی ایشن دانش امان اور سینئر وائس پریزیڈنٹ کاٹی زاہد حمید کی میزبانی میں ڈنر۔ چیئرمین کراچی پورٹ ٹرسٹ ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ شاہد احمد کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ بحری و تجارتی شعبے کی اہم شخصیات رونق افروز ہوئیں۔ تقریب میں بزنس اور میری ٹائم سیکٹر پر تبادلہ خیال۔ فروری کے پہلے ہفتے ساؤتھ ایشیا کانفرنس کی تیاریاں۔ اسپیکر اویس قادر شاہ کی زیر صدارت سندھ اسمبلی کمیٹی روم میں اہم اجلاس۔ ڈپٹی اسپیکر اینتھنی نوید، اراکین اسمبلی سعدیہ جاوید، ندا کھوڑو، ہیر سوہو، آصف موسیٰ اور دیگر کی شرکت۔ اراکین اسمبلی کو کانفرنس کی تیاریوں سے آگاہ کیا گیا، تجاویز بھی طلب کی گئی۔ جناح اسپتال میں ہر نئی ٹیکنالوجی متعارف کرانے کا سلسلہ جاری۔ ٹیڑھے سینے کے شکار مرد و خواتین کی مفت سرجری کا بھی آغاز۔ ابتدائی طور پر 2 نوجوانوں کی سرجریز کی گئی۔ ڈاکٹر شعیب نے کہا، چین سے آئے سرجن تربیت فراہم کر رہے ہیں۔ 3 cases of the surgery on the chest wall. The first is a very complex deformity. We have finished. It's very successful. The following 2 are, the first is pectorals ectoderm, and another is a very, very rare deformity. کپاس کے ماہر اب ہوں گے گیس کے نگہبان۔ سوئی سدرن گیس کمپنی کو نیا کپتان مل گیا۔ آصف انعام SSGC کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین منتخب۔ سندھ اور بلوچستان کی گیس آصف انعام کے مضبوط ہاتھوں میں۔ SSGC نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو آگاہ کر دیا۔ روہیل محمد اسٹاک ایکسچینج کے نئے چیئرمین منتخب۔ روہیل محمد کا قیادت اور کارپوریٹ گورننس کا 3 دہائیوں کا وسیع تجربہ۔ سابق چیئرمین ڈاکٹر شمشاد اختر کے انتقال کے بعد تقرری عمل میں آئی۔ اسٹاک ایکسچینج بورڈ کا PSX آڈیٹوریم کو ڈاکٹر شمشاد اختر کے نام سے منسوب کرنے کا فیصلہ۔ سرمایہ کاروں کا بڑھتا اعتماد، مثبت معیشت کے امکانات۔ مالی سال کے پہلے 6 مہینے میں 21,000 سے زائد نئی کمپنیاں رجسٹرڈ۔ سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کے مطابق سب سے زیادہ 4,277 نئی کمپنیاں IT اور ای کامرس میں رجسٹر ہوئیں۔ نئی کمپنیوں کے 30 ارب 70 کروڑ روپے کے ادا شدہ سرمایہ میں حصہ ڈالا۔ پاکستان میں رجسٹرڈ کمپنیوں کی تعداد 2,79,724 ہو چکی۔ معروف ادیب اور دانشور انور مقصود کی پوتی پیا دیس سدھار گئیں۔ زہرا بلال کی شادی میں سماجی فنون لطیفہ سے شخصیات کی شرکت۔ مراکش کے اعزازی کونسل جنرل مرزا اشتیاق بیگ، MNA مرزا اختیار بیگ، صدر آرٹس کونسل احمد شاہ کی بھی شرکت۔ مہمانوں کا دلہا اور دلہن کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ اور آرٹ سین گیلری میں دلکش فن پاروں کی نمائش، ابھرتے اور معروف فنکاروں کے شاہکار نمائش کا حصہ۔ باسط اقبال، اسرا نعمان، محمد آصف کے فن پارے شامل۔ رضا فاطمہ بخاری، محمد عبید، طارق شاہ کے تخلیقی کام کی بھی نمائش۔ عصری موضوعات، یادداشت اور احساسات کو اجاگر کیا گیا۔ آرٹ سے دلچسپی رکھنے والوں کی نمائش میں شرکت۔